बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, मैं उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे इंशाअल्लाह मेरे अल्लाह के हुक्म के साथ ठीक होंगे। अल्लाह तबारक तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक तआला आप सबको अपनी हिफाजत में रखे, आपकी ज़िंदगी में बरकत अता करे, आपको दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की से नवाजे। अल्लाह तबारक तआला आपकी जायज़ हाजात को पूरा करे। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, फितराना 2025 कितना कैसे अदा करना है, मर्द और बच्चा और किस किस पर फितराना वाजिब है, ये सारा जानने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। सदका फ़ितर की अहमियत इस कदर ज़्यादा है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बहुत ही प्यारा फरमान है, ईद उल फितर से कबल पैदा होने वाले बच्चे, एक दिन के बच्चे का फितराना अदा करना भी लाजिम है। हज़रत इब्ने अब्बास से रवायत है, फरमाते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रोज़ेदार को बहुदा बातों से पाक करने और मसाकीन को खिलाने के लिए सदका फ़ितर मुकर्रर फरमाया है। मेरे मेरे अजीज़ बहन भाइयों, ये देखिए कि हम सदका फ़ितर फितराना हम अल्लाह को नहीं देते बल्कि अल्लाह के बनाए हुए बंदों को देते हैं, और अल्लाह पाक खुश होता है और अल्लाह पाक हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा देता है और हमें जन्नतें अता करता है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, दीन इस्लाम बहुत ही खूबसूरत है। अल्लाह पाक ने जो भी हमें अहकामात दिए हैं वो हमारी ही भलाई के लिए हैं। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, मिट्टी में मिले हुए बहुत से बीज और जड़ें तवील अरसे से नीम मुर्दा हालत में पड़े होते हैं। जो ही मौसम बहार आता है तो उसमें ज़िंदगी की रमक पैदा हो जाती है। मुसलमान और रमज़ानुल मुबारक की मिसाल भी ऐसी है, जो कि इंसान ख़ता का पुतला है। सारा साल इंसान से इबादत में गलतियां खताइयाँ सरजद होती रहती हैं और उम्मत मुसलमान के दिलों में ईमान की हरारत कम होने लगती है। तो अल्लाह पाक अपनी रहमत से रमज़ानुल मुबारक का मौसम बहार ले आता है। मुसलमान अल्लाह की रज़ा के लिए भूख और प्यास को बर्दाश्त करते हैं और मसाजिद का रुख अख्तियार कर लेते हैं, कुरान पाक की तिलावत करते हैं और सदका खैरात को मामूल बना लेते हैं। इसी तरह जिनको अल्लाह पाक तौफीक से नवाजे वो इत्काफ़ का भी रुख करते हैं, इत्काफ़ भी कैंप करते हैं। अपनी नज़र की हिफाजत, झूठ, गीबत, चुगली से भी परहेज़ करते हैं। अल्लाह तबारक तआला इस तरह मुसलमानों के दिलों में ईमान की चाशनी पैदा फरमा देता है और वो तकवा और परहेज़गारी के रास्ते पर चल पड़ते हैं। रमज़ानुल मुबारक का मकसद ये है कि एक महीने के रोज़े रखने के बावजूद और इबादत करने के बावजूद इंसान जो सारा साल गुनाह करता है तो अल्लाह पाक इस महीने में उन गुनाहों की आदत छुड़वा देता है और अपने बंदों को बिल्कुल गुनाहों से पाक साफ करना चाहता है। किन लोगों को रोज़ा रखने का हुक्म है और किन लोगों को रोज़ा छोड़ने की इजाज़त है, रुखसत करने की इजाज़त है। हर मुसलमान मर्द और औरत बालिग पर रोज़ा रखना फ़र्ज़ है। अब हम चलते हैं रमज़ानुल मुबारक में अदा करने वाले एक अहम फरीज़े की तरफ, जिसका अदा करना सब पर वाजिब है। इसको सदका फ़ितर भी कहते हैं और फितराना भी कहते हैं। सदका फ़ितर की अहमियत इस कदर ज़्यादा है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाज़ेह फरमान है कि ईद से एक कबल पहले पैदा होने वाले बच्चे का भी फितराना अदा करना लाजम है, लेकिन इसको नमाज ईद से पहले पहले अदा करना हर पर फ़र्ज़ है। जो इसको नमाज ईद से पहले अदा करेगा उसका सदका मकबूल होगा, और जो इसको नमाज ईद के बाद अदा करे तो वो आम सदकों में से एक सदका बन जाता है। इसको यानी सदका फ़ितर नहीं कहा जाता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि सदका फ़ितर अदा करना हर ग़ुलाम, आज़ाद, छोटे और बड़े, मर्द और औरत पर, अमीर और गरीब पर ये वाजिब है। तो मेरे प्यारे अज़ीज़ बहन भाइयों, 2025 में फ़ी बच्चा, मर्द, औरत पर कितना फितराना वाजिब है, कितना अदा किया जाए। सबसे पहले पाकिस्तान के हिसाब से मैं आपसे बात करती हूँ, जो गंदम के हिसाब से है।
ایک بندے کا یا ایک بچے کا یا عورت کا یا گھر میں جتنے بھی افراد ہیں فی بندے کا جو 240 روپے بنتے ہیں فی بندے کے حساب سے۔ اور اب میں جوں کے حساب سے بات کرتی ہوں، فطرانہ جوں کے حساب سے کتنا بنتا ہے، کتنا ادا کرنا ہے، جس کو اللہ تبارک تعالیٰ نے توفیق دی ہے تو اس جوں کے حساب سے 700 روپیہ فی بندہ بنتا ہے، اور کشمش کے حساب سے 6000 فی بندہ صدقہ فطر بنتا ہے، فطرانہ بنتا ہے۔ کھجوروں کے مختلف ریٹ ہے، کھجور کے حساب سے 400 تک بھی بنتا ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جو بیرون ملک میں مقیم ہے وہ بھی وہاں کی کرنسی کو مد نظر رکھتے ہوئے فطرانہ ادا کرے۔ یاد رکھیے آپ نے فطرانہ عید کی نماز سے پہلے ادا کرنا ہے، اگر آپ نماز کے بعد ادا کریں گے تو وہ فطرانہ نہیں بلکہ صدقہ، سادہ صدقہ رہ جائے گا۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جیسا کہ آپ جانتے ہیں رمضان المبارک کے آخری دن چل رہے ہیں، خدا را اپنے گناہوں کی بخشش کروا لیں اور اللہ تبارک تعالیٰ سے جو مانگنا ہے مانگ لیجئے، اپنی زبانوں کو اللہ کے ذکر سے تر کر لیجئے، اپنے سروں کو سجدے میں جھکا لیجئے۔ آخری عشرے میں آپ کو پتہ ہے کہ لیلۃ القدر کی رات ہوتی ہے جو نصیب والوں کو ہی ملتی ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، ان تاک راتوں کو مس نہ کیجئے، یہ بہت ہی امپورٹنٹ گھڑیاں ہوتی ہیں، بہت ہی ایک پل جو ہوتا ہے وہ بہت ہی پیارا اور امپورٹنٹ اور قبولیت کا ہوتا ہے، اس کو لازمی قیام کریں، اللہ سے رو رو کے اپنے گناہوں کی معافی مانگے اور اللہ سے جس چیز کی بھی آپ کو طلب ہے وہ مانگ لیجئے، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی جولیوں کو بڑھ دے گا۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو ہم اپنی آخرت کے لیے جمع کر رہے ہیں۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، فطرانہ کیا ہے؟ جب فطرانہ انسان ادا کرتا ہے کہ روزوں میں کوئی بھی غلطی خطا ہو گئی ہو یا گناہ ہو گیا ہو تو اس کے لیے معافی مل جاتی ہے۔ کوشش کرے جتنا بھی ہو سکے زیادہ سے زیادہ فطرانہ ادا کیجیے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کے روزوں کو قبول و منظور فرمائے اور ہم سب کو ایسا بنا دے جیسے اللہ تبارک تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے، اور ہم سب کی غلطیوں خطاؤں کو اللہ پاک اپنی رحمت سے معاف فرما دے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، یہ تھی اسلامی انفارمیشن فطرانے کے بارے میں جو میں نے آپ تک پہنچائی ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، یہ صدقہ جاریہ ہے، اس میں شامل ہوا کرے۔ اگر کسی چیز کی سمجھ نہ لگی ہو تو مجھے کمنٹ میں آپ پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ جیسے ہی مجھے ٹائم ملے گا میں لازمی رپلائی کر دوں گی۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، کچھ پل گھڑیاں رمضان کی رہ گئی ہیں، یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے، اس کو ضائع مت کیجیے۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی، نیکسٹ ٹائم پیارے پیارے وظائف اسلامی انفارمیشن کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گی، بشرطِ زندگی نے وفا کی۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، ہماری زندگیوں میں برکت عطا کرے، ہمیں دن دگنی رات چگنی ترقی سے نوازے اور ہم سب مسلمانوں کو شرک بدعت سے محفوظ رکھے اور سب کی جائز حاجات کو اللہ تبارک تعالیٰ پورا کرے۔ اگر آپ میری مزید اس طرح کی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں جو میرے چینل پہ نئے ہیں، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، جلدی سے بیل آئیکن کو بھی آن کر دیجئے، وہ اس لیے کہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ نگہبان۔